अस्सलाम वालेकुम। दस्तूर के आर्टिकल 63A के फैसले ने तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जमहूरियत और असूल पसंदी की कली खोल दी। सदारती रेफरेंस पर दिए गए अदालत उज़्मा के इस फैसले को ज़रा अवामी अंदाज में खोला जाए तो इसका मतलब ये है कि वो शख्स जो वफादारी बदल कर यानी लोटा होकर जितना चाहे लुढ़के, अवाम के वोट ने उसकी टूंटी जिस रुख पर लगाई है वो इसे अपनी मर्जी से बदल कर किसी दूसरे को सैराब नहीं कर सकता। उसूली तौर पर इस फैसले का एहतराम करते हुए अब तक पंजाब के वज़ीर आला जनाब हमज़ा शहबाज शरीफ को तो फौरी तौर पर अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देना चाहिए था कि उनके साथ कम से कम 2 दर्जन के करीब ख़वातीन व हज़रात हैं जिन्होंने वोट तो इमरान खान के नाम पर लिए मगर वफ़ादारियाँ मुस्लिम लीग नून के साथ निभाई। ऐसा नहीं हुआ। वज़ीर आला फरमा रहे हैं कि जब तक दस्तूर उन्हें इजाज़त देगा वो अपने ओहदे पर रहेंगे। जाहिर है दस्तूर खुद आकर तो उन्हें कुर्सी से नहीं हटा सकता, इसलिए दस्तूर की इस बेबसी को वो अपनी ताकत बनाकर कुर्सी पर जमे रहेंगे। ख्वाजा साद रफ़ीक जैसे जय्यद जमहूरियत पसंद भी फैसले पर तनकीद करते हुए यहाँ तक फरमा गए कि इसके बाद तो किसी वज़ीर आला या वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद मुमकिन ही नहीं हो सकेगी। बहुत खूब, गोया पहले हम ये समझ लें कि दस्तूर में अदम एतमाद का फरीज़ा तो हर सूरत में अंजाम देना पड़ेगा, और जाहिर है जब ये समझ लेंगे तो फिर असम्बलियों में लोटों यानी वफ़ादारियाँ बदलने वालों की मौजूदगी भी लाजिम करार पाएगी। तसव्वुर कीजिए कि ये इस्तदलाल कहाँ तक जाएगा, यानी कोई निकाह इसलिए करे कि तलाक का शौक़ पूरा करना है इसलिए रिश्ता जैसा भी हो चलेगा। इस मंतक पर सर धुनने के लिए ज़रूरी है कि ऐसा करने वाला इस्लामाबाद में ताज़ा वारिद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का हिस्सा हो, क्योंकि हुकूमतें ही इस तरह के बेसरोपा दलाइल देती हैं और वज़ीर ही इन पर वाह वाह किया करते हैं। अब एक नज़र इस नुक्ते पर भी डाल लीजिए कि अदालती राय के बाद वज़ीर आज़म या वज़ीर आला के ख़िलाफ़ अदम एतमाद मुमकिन ही नहीं हो सकेगा। हकीकत यह है कि 1973 का दस्तूर बनाने वालों के तसव्वुर में भी नहीं था कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में 1985 के बाद मुंतखब होने वाले पैसे या किसी और वजह से अपनी वफ़ादारियाँ बदल लिया करेंगे। इसलिए इन बुज़ुर्गों ने पार्लियामेंट के अंदर वफ़ादारी निभाने को मौज़ज़ अराकीन असम्बली पर ही छोड़ दिया। बाद के हालात में जब इन मोअज़्ज़ज़ीन की हरकतों के पेश नज़र दस्तूर में 63A का आर्टिकल शामिल हुआ तो फिर तहरीक अदम एतमाद के 2 रास्ते निकले। पहला तो यह है कि मखलूत हुकूमत की सूरत में इत्तेहादी पार्टियां अलग हो जाएं, और दूसरा ये कि हुकूमती जमात अपने अंदरूनी निज़ाम के तहत वज़ीर आज़म के ओहदे पर फायज शख्स को बदल डाले। इसको यूँ समझ लीजिए कि अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म करना हो तो एक सूरत इत्तेहादियों के अलग हो जाने की है और दूसरी मुस्लिम लीग नून ही अपने किसी दूसरे उम्मीदवार को सामने लाकर भी ये काम कर सकती है। वैसे भी मादरे पार्लिमान कहलाने वाले मुल्क बरतानिया में भी अदम एतमाद की बजाय सियासी जमातें अपने अंदरूनी निज़ाम के तहत ही अपना लीडर बदल लेती हैं, क्योंकि अदम एतमाद निज़ाम को इतना गैर मुस्तहकम कर देता है कि फिर इलेक्शन ही कराना पड़ता है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का अदालती फैसले पर रद्द-ए-अमल और इसके खिलाफ बेमानी दलाइल देखकर तो ऐसा लगता है कि दस्तूर में आर्टिकल 63A जनरल मुशर्रफ ने डाला था या जनरल ज़िया उल हक ने। हालांकि तारीख़ी हकीकत यह है कि इसे 1997 में दस्तूर की जीनत तो बनाया ही जनाब नवाज शरीफ ने था। उस वक्त इन्हें खौफ लाहक था कि हैते मुक़्तदरा का कोई फ़रीक उन्हीं की पार्टी के अराकीन को तोड़कर उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद न ले आए। ये खौफ ऐसा बेबुनियाद भी नहीं था, क्योंकि वो ख़ुद भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद ला चुके थे। इस तहरीक अदम एतमाद में पीपल्स पार्टी के अराकीन असम्बली को खौफ और लालच का निशाना बनाकर तोड़ने की कोशिश भी की गई थी। नवाज शरीफ चाहते थे कि मुल्क में अदम इस्तेहकाम की जिन कोशिशों का वो खुद हिस्सा रह चुके हैं, कम अज़ कम उन कोशिशों के तमाम रास्ते बंद कर दिए जाएं। इसलिए उन्होंने दस्तूर में जो तरमीम करवाई थी उसके मुताबिक तो किसी रुकने असम्बली के लिए अपने लीडर के ख़िलाफ़ बात करना भी मुमकिन नहीं रहा था। उस तरमीम के 13 साल बाद जब 18वीं तरमीम का मौका आया तो तहरीक इंसाफ के सिवा सभी सियासी जमातों ने आर्टिकल 63A को कुछ नरम करके मुतफ़िक़ा तौर पर दस्तूर में दोबारा शामिल किया, लेकिन
اس کا اصل مقصد وہی رہا کہ اسمبلی میں کوئی رکن اپنی پارٹی نہ چھوڑ سکے۔ تحریک انصاف اس شق کی توثیق میں اس لیے شامل نہیں ہو سکتی تھی کہ یہ اس وقت اسمبلی میں یا سینٹ میں موجود ہی نہیں تھی۔ اس پس منظر میں آج مسلم لیگ نون جب دستور میں خالصتاً اپنے مفاد میں اپنی ہی کی ہوئی آئینی ترمیم کی جانتے بوجھتے مخالفت پر ڈٹی ہوئی ہے تو اسے اپنے قول و فعل پر اتنی بھی ندامت نہیں جتنی انجانے میں کسی سے ٹکرا جانے پر ہوتی ہے۔ اگر مسلم لیگ نون کے خیالات بدل چکے ہوتے اور ان بدلے ہوئے خیالات کی روشنی میں وہ اپنی ترمیم کی مخالفت کرتی تو بات بھی تھی۔ اس کا موجودہ موقف تو سیدھے سبب یہ ہے کہ فی الحال وفاداریاں بدل لینے والوں کو اجازت دی جائے کہ وہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت کو قائم و دائم رکھیں، بعد میں چاہے کسی مناسب موقع پر انہیں لوٹا قرار دے کر نااہل کر دیا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس معاملے میں مسلم لیگ نون سے کئی قدم آگے ہے، باوجود اس کے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی ہارس ٹریڈنگ ہوئی، لیکن اس نے دل پر لیے بغیر پوری شرح صدر کے ساتھ قومی اسمبلی میں ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے یوسف رضا گیلانی کو سینیٹر بنوا لیا۔ پھر اس کے ترہ امتیاز کی بلندی مزید اس طرح بڑھی کہ سندھ ہاؤس میں وفاداریاں بدل لینے والوں کو نہ صرف پناہ دی بلکہ انہیں کھل کھیلنے کے مواقع بھی دیے۔ جناب آصف علی زرداری کی امامت میں اس جماعت کا یہ انداز سیاست دیکھ کر تو ایسا لگتا ہے کہ اخلاقیات کے ادنا ترین اصولوں میں سے کسی ایک کا پاس بھی اب اسے نہیں رہا۔ اسے یہ پرواہ سرے سے ہے ہی نہیں کہ کسی رکن اسمبلی کو پیسے یا کسی اور حربے کے استعمال سے توڑنے کی کوشش عوام کی نظر میں کیا ہے۔ لہٰذا اس جماعت کو یاد دلانا کہ 18ویں ترمیم کے موقع پر آرٹیکل 63A کے دستور میں شمولیت کی تائید اس نے بھی کی تھی بالکل بے معنی لگتا ہے۔ کچھ اسی طرح مولانا فضل الرحمان کی خدمت میں کچھ کہنے سے حجاب آتا ہے کہ ہاں جناب کو کہیں اس قباحت کو فقہی موشگافیوں کے ذریعے وفاداری بدلنے کے عمل کو مباح، مستحب یا واجب نہ قرار دینا پڑے۔ آرٹیکل 63A کی واضح تشریح کے بعد بھی وفاق اور پنجاب میں حکومت کا قائم رہنا سیاست کی دنیا کا ایک عجیب و غریب تجربہ ہی قرار دیا جا سکتا ہے۔ وجہ یہ کہ دنیا بھر میں سیاسیات پر لکھے ہوئے قدیم ترین مقالے پڑھ لیں یا جدید ترین تحقیق، سب ایک ہی بات کرتے ہیں کہ حکومت کی بقا کا ایک جواز قانونی ہوتا ہے اور دوسرا اخلاقی۔ حکومتیں قانونی طور پر مضبوط ہوں لیکن ان کی اخلاقی ساکھ باقی نہ رہے تو وہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ ہمارے ملک میں قانونی جواز تو ماضی میں آمروں نے بھی اپنے لیے گھڑ لیے تھے، کوئی عدالتی فیصلے کو اپنی وجہ وجود بتاتا تھا تو کوئی اپنی ہی کی ہوئی آئینی ترمیم کا حوالہ دے کر خود کو جائز ثابت کر دیتا تھا۔ جنرل ایوب خان نے تو اپنی حکومت کے لیے آئین ہی نیا بنا لیا تھا تاکہ قانونی جواز ذاتی قانون بنا کر تراش لیا جائے۔ موجودہ حکومتی بندوبست بھی شاید قانون کے بکھیڑوں میں پڑا کچرا اکٹھا کر کے اپنے وجود کی کوئی قانونی دلیل فراہم کر سکے، مگر منحرف ارکان کے بارے میں عدالتی فیصلے کے بعد اس کا اخلاقی جواز ختم ہو چکا ہے۔ ایسی حکومتیں جتنی دیر قائم رہیں گی اپنے ساتھ ساتھ ملک کا بھی نقصان کریں گی۔ دنیا خبر کی دنیا